अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 24 हमने मुकम्मल कर ली थी। आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 25। तख्ती नंबर 25 में हम पढ़ेंगे रस्मुल ख़त। रस्मुल ख़त कहते हैं, रस्मुल ख़त यानी लिखने का तरीका। कुरान पाक में बहुत जगह अलिफ वाव या लिखे हुए हैं मगर पढ़े नहीं जाते। इन पर आपको ये निशान मिलेगा, ये जो पढ़ा है ऐसा निशान मिलेगा नीचे मिसालों में। नीचे के नक्शे में वो अल्फाज लिख दिए गए हैं। लफ्ज़ अना, ये आपको जो दिख रहा है ये वाला लफ्ज़ अना, ये वाला लफ्ज़ अना में नून के बाद का अलिफ कहीं पढ़ा नहीं जाएगा, उसको अना पढ़ेंगे, जबकि उस पर वक्फ ना करें। हर खाने में लिखने का तरीके के साथ पढ़ने का तरीका भी दर्ज है। नीचे हम ये पूरी मिसालें पढ़ेंगे कि कुरान पाक में ऐसे बहुत सारे हरूफ है जिसमें अलिफ और या लिखे तो जाते हैं लेकिन पढ़े नहीं जाते हैं। वो किस तरह पढ़े जाएंगे और लिखे किस तरह जाते हैं, वो सब आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो इसको पूरा ज़रूर देखें। पहली मिसाल है ये अफ़ इम्माता, ये देखें, ये लिखा हुआ क्या है, अफ़ा इम्माता। अलिफ है ना, ये अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा, नीचे वाली जो है ना ये पढ़ा जाएगा अफ़ इम्माता, और लिखा हुआ क्या है, अफ़ा इम्माता। यहाँ आपको ये निशान दिख रहा है गलत, तो ये अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। लिखने में आता है लेकिन पढ़ने में नहीं आएगा। आगे देखें, ला इलाहा, अब देखें इसको किस तरह पढ़ेंगे। ये है ला इलल्लाहि, लिखा हुआ है इस तरह, लाम में अली मद्दा है, लाम अली ला, लेकिन ये जो अलिफ है ये पढ़ा नहीं जाएगा। इसको पढ़ेंगे किस तरह, इस तरह जो नीचे लिखा हुआ है ना, ला इलल्लाहि, ला इलल्लाहि, सही इस तरह पढ़ा जाएगा। नीचे लिखा हुआ है, ये कौन से पारे में है, ये है चौथे पारे में 8वें रुकू में, ला इलल्लाहि। आगे देखें, तबूआ, ये लिखा हुआ ना, ये अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। नीचे जो लिखा हुआ ना इस तरह पढ़ा जाएगा, तबू, तबू। आगे देखें, दूसरी लाइन, मिन नबाई, ये तो लिखा हुआ है मिन नबाई, ये अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा, सही इस तरह पढ़ा जाएगा। ये नीचे वाला जो है ना, मिन नबाई, मिन नबाई, इस तरह सही पढ़ा जाएगा। आगे वाली मिसाल देखें, मलाइही, ये गलत है क्योंकि ये अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। सही क्या है, ये वाला मलाइही, लाम को खींचेंगे नहीं, और ये अलिफ है ना इसको हटा देंगे क्योंकि ये पढ़ा नहीं जाएगा, सिर्फ लिखने में आता है। मलाइही, कुरान में आपको ऐसा लिखा हुआ मिलेगा, अलिफ लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन आपको ध्यान देना है कि ये अलिफ पढ़ा नहीं जाएगा, इसको पढ़ेंगे मलाइही। आगे देखें, वला औज़उ, इसमें भी अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा, इसको किस तरह पढ़ेंगे, वला औज़उ, वला औज़उ, वला नहीं पढ़ेंगे बल्कि वला औज़उ। नीचे वाला सही है, ऊपर वाला लाम में जो अलिफ है ये नहीं पढ़ा जाएगा। अगर ये अलिफ मिला करके पढ़ेंगे तो फिर गलत हो जाएगा। नीचे देखें, समूदा, समूदा, ये जो अलिफ दिख रहा है आपको दाल के बाद में, ये अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा बल्कि नीचे वाला जो है ना इस तरह पढ़ा जाएगा, समूद, समूद। आगे देखें, लिततलुआ, लिततलुआ, तो ये जो अलिफ है ना ये नहीं पढ़ा जाएगा। ये तो सही क्या है, ऊपर वाला तो गलत है नीचे, लेकिन सही क्या है, लिखा तो ऊपर वाले की तरह जाता है लेकिन सही पढ़ा इस तरह जाएगा, लिततलुआ, लिततलुआ। वाव के बाद में जो अलिफ है वो नहीं पढ़ा जाएगा। आगे देखें, लन नदउआ, लन नदउआ, ये भी अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। वाव के बाद वाला अलिफ नीचे वाला जो है ना इस तरह पढ़ेंगे, लन नदउआ, लन नदउआ। ऊपर वाला है ना इस तरह लिखा तो कुरान में इस तरह जाता है लेकिन पढ़ा नीचे वाला है ना इस तरह जाता है। ये सारी की सारी मिसालें कुरान पाक में मौजूद है। आगे देखें, लिशाइन, सॉरी इसको पढ़ेंगे, हाँ ये लिखा हुआ है लिशाइन, लेकिन ये नहीं पढ़ा जाएगा, अलिफ नहीं पढ़ा जाएगा। इसको किस तरह पढ़ेंगे, नीचे जो लिखा हुआ है ना इस तरह पढ़ेंगे, लिशाइन,
صحیح یہ ہے، غلط اوپر والا ہے، اور قرآن میں لکھا اس طرح جاتا ہے، اور یہ جو الف ہے یہ لکھنے میں آتا ہے لیکن پڑھنے میں نہیں آتا، اس لیے دھیان سے دیکھنا ہے. لشیء پڑھنا ہے، نہ کہ لشاء. آگے دیکھیں، لیکن لکھا ہوا تو قرآن میں اس طرح آئے گا، لیکن یہ الف نہیں پڑھا جائے گا، پڑھا اس طرح جائے گا، نیچے والا جو ہے نا اس طرح. لیکن لیکن الف نہیں پڑھا جائے گا، بغیر الف کے نون کے اوپر زبر لگا کر پڑھیں گے. آگے والا دیکھیں، لأذبحن، یہ پڑھا لکھا ہوا کس طرح ہے، لأذبحن، یہ الف نہیں پڑھا جائے گا، بلکہ جو نیچے ہے نا اس طرح پڑھا جائے گا. لأذبحن، یہ الف جس کے اوپر غلط کا نشان لگا ہوا ہے یہ نہیں پڑھا جائے گا. لأذبحن اس طرح نہیں، بلکہ نیچے والا ہے اس طرح پڑھا جائے گا. چلیں آگے دیکھیں، آگے دیکھیں، یہ ہے لیربوا فی، لیربوا فی. اب اس میں دیکھیں، یہ جو آپ کو الف دکھ رہا ہے یہ نہیں پڑھا جائے گا، بلکہ نیچے جو ہے نا یہ پڑھا جائے گا، یہ والا لیربوا فی، لیربوا فی، یہ الف نہیں پڑھا جائے گا، یہ والا. آگے دیکھیں، یہ ہے لا الی الجحیم، لا الی الجحیم. اب یہ الف نہیں پڑھا جائے گا، بلکہ نیچے کس طرح ہے اس طرح پڑھا جائے گا، لا الی الجحیم. قرآن میں لکھا اوپر آتا ہے اس طرح آئے گا، اور پڑھا اس طرح جائے گا. نیچے والا جو پڑھا ہے اس طرح ہے، اوپر والا جو الف ہے وہ نہیں پڑھا جائے گا، لام کے ساتھ میں جو جس کے اوپر غلط کا نشان ہے. یہ یہاں پر لکھا ہوا ہے غلط کا نشان، لیکن قرآن میں یہ غلط کا نشان نہیں لکھا ہوا ہوگا. ہاں آپ کو وہاں پر ایک چھوٹا سا ایسا آئیکن مل سکتا ہے، یہ جو پاس میں دیکھیں ایسا ایسا چھوٹا سا گول دائرہ مل سکتا ہے کہیں کہیں کسی کسی قرآن میں، لیکن یہ بھی کوئی ضروری نہیں ہے، وہاں تو آپ کو سمجھ کر پڑھنا ہے. لَإِلَى الْجَحِيمِ. آگے دیکھیں، یہ والا حرف دیکھیں، لِيَبْلُوَا، لِيَبْلُوَا. اب دیکھیں یہ واو کے بعد میں جو الف آ رہا ہے اس کے اوپر یہ نہیں پڑھا جائے گا، بلکہ پڑھا کیا جائے گا، یہ جو نیچے والا ہے نا اس طرح لِيَبْلُوَا. الف نہیں ہے نیچے میں، پڑھا اس طرح جاتا ہے لِيَبْلُوَا، نہ کہ لِيَبْلُوَا. الف مدے کے ساتھ نہیں پڑھا جائے گا. نیچے والا دیکھیں، نبلوا، نبلوا. اب یہ بھی الف نہیں پڑھا جائے گا، بلکہ جو نیچے والا ہے اس طرح پڑھا جائے گا نبلوا، نبلوا. چلے آگے دیکھیں، بئسل، بئسل اسم، بئسل اسم. اب یہ الف نہیں پڑھا جائے گا، یہ والا الف، بلکہ پڑھا کیا جائے گا، بئسل اسم، بئسل اسم. آگے دیکھیں، ملائہم، ملائہم. اب یہ الف نہیں پڑھا جائے گا، یہ نیچے والا ہے جس طرح نیچے والا لکھا ہوا ہے اس طرح پڑھا جائے گا. ملائہم، الف نہیں ہے نیچے تو ملائہم، پڑھا ملائہم جائے گا، لیکن لکھا ملائہم لکھا جائے گا. چلے آگے، اب دیکھیں اس میں یہ انا آ رہا ہے، یہ دیکھیں پورا، ولا انا عابد ما عبدتم. لکھا ہوا کیا ہے، یہ الف دکھ رہا ہے آپ کو انا میں، اس کو پڑھتے وقت ولا، قل یا الکافرون کا ہے، سورہ کافرون کا، ولا انا عابد ما عبدتم. یہ الف نہیں پڑھا جائے گا، یہ والا الف نہیں پڑھا جائے گا. پڑھیں گے کس طرح، اس جو نیچے لکھا ہوا ہے اس طرح پڑھیں گے، لیکن لکھا قرآن میں اس طرح آئے گا، پڑھیں گے اس طرح، نیچے جو ہے نا اس طرح ولا انا عابد ما عبدتم. انا پڑھیں گے نہ کہ انا، کیا پڑھیں گے، انا. اوکے آگے دیکھیں، موسیٰ. اب یہ یا نہیں پڑھی جائے گی، صرف لکھی ہوئی آتی ہے، پڑھی نہیں جائے گی. آگے جو نیچے لکھا ہوا ہے پڑھا اس طرح جائے گا، موسیٰ. 30ویں پارے میں سورہ اعلیٰ میں. آگے لکھا ہوا ہے عیسیٰ، اس میں بھی یہ یا صرف لکھی جاتی ہے لیکن پڑھی نہیں جاتی ہے، پڑھا اس طرح جائے گا. نیچے ہے جو عیسیٰ، نیچے دیکھیں یہ ہے زکاتا، یہ گولتا ہے، اور یہ واو ہے، یہ جو واو ہے نا یہ پڑھا نہیں جائے گا، پڑھا کیا جائے گا، الف پڑھا جائے گا زکاتا. یہ جو نیچے لکھا ہوا نا یہ زکاتا. آگے دیکھیں، اور اس میں بھی جو صلاتا میں بھی یہ واو نہیں پڑھا جائے گا،
सलाता, लेकिन ये वाव पढ़ा नहीं जाएगा, तो पढ़ा इस तरह जाएगा जो नीचे लिखा हुआ है ना अलिफ मद्दा के साथ, सलाता सलाता। आगे देखें, हयातिन हयातिन, इसमें भी ये वाव नहीं पढ़ा जाएगा बल्कि अलिफ मद्दा के साथ पढ़ा जाएगा, हयातिन हयातिन। आखिरी हरफ है, आखिरी हरफ देखें इस सबक का आखिरी हरफ, मिशकातिन मिशकातिन, यहाँ भी ये वाव नहीं पढ़ा जाएगा बल्कि अलिफ मद्दा के साथ पढ़ेंगे, मिशकातिन मिशकातिन। ये जो आपने जितने भी हरूफ देखे हैं मैंने आपको पूरा हाईलाइट करके बताया है, इन हरूफों को खास करके ध्यान रखना। इन हरूफों में लिखा जिस तरह जाता है उस तरह पढ़ा नहीं जाता है, बल्कि यहाँ 2 सफ़ों में पूरी वो रस्मुल ख़त बना करके आपको बताया गया है कि सही जो नीचे वाला लिखा हुआ ये सही है, ऊपर वाला ये इस तरह नहीं पढ़ा जाएगा, बल्कि लिखा तो इस तरह जाता है लेकिन पढ़ा इस तरह नहीं जाता है। जैसे अफ़ इम्माता पढ़ा जाएगा लेकिन लिखा आएगा अफ़ा इम्माता, ला इलल्लाह है लिखा हुआ लेकिन पढ़ा जाएगा ला इलल्लाह, अन तबू आ लिखा हुआ लेकिन पढ़ा जाएगा अन तबू आ। इसका खास ख्याल रखना है। और इस सबक में जितने भी हैं इनको स्क्रीनशॉट लेके अपने पास रखें, और नीचे पारे भी लिखे हुए हैं तो उन पारों में भी आप देख सकते हैं कि कौन से पारे में कौन सा हरूफ ये लिखा हुआ है। जैसे ये देखें आप, मैंने आपको नीचे आप मैं बताता हूँ, या देखें ये वाली नीचे जो पारे पारे लिखे हुए हैं ना, ये देखें ये सब मिसालें जो हैं इनके सबके पारे भी नीचे लिखे हुए हैं। देखें ये कौन सी जगह कौन से पारे में मौजूद है ये हरूफ, कि पढ़े किस तरह जाते हैं और लिखे किस तरह जाते हैं, ये जो पढ़ें ये। तो इसका खास ख्याल रखना। इंशाल्लाह फिर आगे का सबक पढ़ेंगे कल। आज के लिए इतना ही। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।